बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप हैं चैनल सजाद रैकेट्स पे और मैं हूं सजाद अहमद। दोस्तों, आज एक नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूं। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 5 ऐसी एप्लीकेशंस के हवाले से जो हम मोबाइल में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल तो करते हैं, लेकिन हम उसके पीछे उसके बैकग्राउंड में होने वाले काम से नावाकिफ़ होते हैं, जिसकी वजह से हमारे मोबाइल का कीमती डाटा लॉस हो जाता है और इसके अलावा हमारी पर्सनल चीज़ें जो हैं वो भी नेट पे चली जाती हैं। यू नो दैट कि आजकल की किस तरह के हमारे पर्सनल जो पिक्चर्स हैं या इस तरह के सारे हमारे पर्सनल डॉक्यूमेंट्स वो भी जो है वो नेट पे हमें देखने को मिलते हैं। तो हमें उस वक्त पता चलता है जब हमारा कोई जानने वाला कॉन्टैक्ट जो है वो हमें सेंड करता है, तो हम बहुत ही हैरत में पड़ जाते हैं कि ये तो हमारे मोबाइल में था, वहाँ कैसे चला गया। तो आज मैं आपको कुछ ऐसी एप्लीकेशंस के बारे में बताऊंगा जो अगर आपके मोबाइल में है तो उसे फ़ौरन से अनइंस्टॉल कर दीजिए, क्योंकि इन एप्लीकेशंस में से कुछ ऐसी हैं जिन्हें गूगल ने बैन भी किया था, फिर कुछ अर्से के बाद वो दोबारा से अनबैन हो गई और प्ले स्टोर से हटा दिया गया था, फिर दोबारा प्ले स्टोर पे भी आ गई। तो इस तरह की एप्लीकेशंस हम अक्सर मोबाइल में यूज़ करते हैं। तो मोबाइल में अगर आपके पास ये इंस्टॉल है तो इसे फ़ौरन से अनइंस्टॉल कर दीजिए, और मैं साथ में आपको इसकी अपोजिट एप्लीकेशंस भी बता दूंगा जो कि आप यूज़ कर सकते हैं और आपका पर्सनल डाटा जो है वो सेव होगा। सबसे इम्पॉर्टेंट बात दोस्तों जो सबसे पहले मैं आपको बता दूं वो ये है कि जब भी आप कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल किया कीजिए तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल वो आपसे कोई ना कोई परमिशन मांग रही होती है। तो बराए करम उसे अलाउ करने से पहले आप उसके ऊपर दी हुई जो रीडिंग आ रही होती है उसे पढ़ लीजिए। बाज़ का वो आपकी पर्सनल एक्सेस भी मांग रहे होते हैं, जो कि हम उन्हें एक्सेस दे देते हैं और वो इजीली हमारे पर्सनल डाटा तक भी एक्सेस कर लेते हैं। तो इस बात का आपने ध्यान रखना है। तो चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ। सबसे पहली एप्लीकेशंस जो आप लोगों ने अनइंस्टॉल करनी है वो है ब्राउज़र। देखें, हर मोबाइल का अपना ब्राउज़र ज़रूर होता है। हर मोबाइल में जो है वो बहुत सारे ब्राउज़र्स भी होते हैं। अगर आप ओप्पो यूज़ कर रहे हैं तो उसका अपना ब्राउज़र होगा। अगर आप जो है वो कोई और डिवाइस यूज़ कर रहे हैं उसका अपना जो है वो ब्राउज़र होगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि इन ब्राउज़र को यूज़ करना आप कम कर दीजिए। तो ये आपके सामने एक एप्लीकेशन मैंने ओपन की, इसका नाम है यूसी ब्राउज़र। ये जब आप इसे इंस्टॉल कर लेते हैं, एक तो ये आपके मोबाइल की स्पीड को जो है वो 25% जो है वो डाउन कर देता है। यानी आपने मोबाइल अगर 100 पे चल रहा है तो वो 75 पे आ जाता है, स्पीड कम होती है। इसके साथ साथ ये आपको कुछ ऐसे नाजेबा जो है वो एड्स भी दिखा रहा होता है, और बाज़ का जो है वो अनलीगल जो है इसके एड्स भी आपको प्रोवाइड करता है, जिस पे हम जाने अनजाने में क्लिक भी कर बैठते हैं, जो हमारी प्रॉब्लम का जो बाद में प्रॉब्लम का हमें सामना करना पड़ता है। तो अगर आपके पास ये यूसी ब्राउज़र इंस्टॉल है तो इसे फ़ौरन से पहले अनइंस्टॉल कीजिए। सबसे बेहतरीन और इसका अपोजिट मैं आपको बता दूं वो है गूगल क्रोम। आप की डिवाइस अगर एंड्रॉयड है और आप अपने जीमेल अकाउंट के साथ इसको जब लिंक करते हैं तो इसका अपना एक ब्राउज़र होता है जिसे गूगल ब्राउज़र कहते हैं। तो आप गूगल ब्राउज़र के ज़रिए जो है वो अपनी सारी चीज़ें ईज़िली देख सकते हैं, तो इस पर जाने की भी ज़रूरत नहीं है। दूसरी एप्लीकेशन दोस्तों जो अगर आपके मोबाइल में हम अक्सर जो है वो यूज़ करते होते हैं, VPN। देखें, VPN क्या होता है और ये क्या करता है। VPN दरअसल एक ऐसा जो है वो लोकेशन प्रोवाइड कर देता है। कुछ एप्लीकेशंस ऐसी होती है, कुछ वेबसाइट ऐसी होती है जो पाकिस्तान में एक्सेसिबल नहीं है, अगर आप किसी और कंट्री में हैं वहाँ भी एक्सेसिबल नहीं है। तो अगर आप VPN इंस्टॉल करेंगे तो ये आपके मोबाइल की लोकेशन को जो है वो चेंज कर देगा, और चेंज करने से क्या होगा, आप बैठे पाकिस्तान में होंगे तो ये और लोकेशन जो है वो वहाँ पे शो होगा, और वो जो आपकी वेबसाइट है जिसे आप ओपन करना चाहते हैं तो ईज़िली कर सकते हैं। बहुत सारे ब्राउज़र पड़े हैं, बहुत सारे VPNs पड़े हुए हैं प्ले स्टोर पे जो आप के सामने सब मैंने ओपन किए हुए हैं। तो इनमें से कुछ जो होते हैं VPNs जो ख़ास तौर पे फ्री वाले VPNs होते हैं, तो वो हमेशा आपको जो है ऐसे एड्स प्रोवाइड करते हैं जो कि अनलीगल होते हैं, और इसके अलावा बुरे एड्स भी प्रोवाइड करते हैं। तो आपने कोशिश करनी है, अगर आपके पास VPN इंस्टॉल है तो सिक्योर VPNs के अलावा कोई और यूज़ ना कीजिए। इसमें एक VPN ख़ास तौर पे जो मैं आपको बता दूं वो है, ये देखें, फ्री सुपर VPN। अगर आप जो है गूगल पे जाके सर्च करेंगे तो इसके बारे में आपको एक मुकम्मल जो है वो एक हिस्ट्री इसकी मिलेगी। उसे अगर आप रीड करते हैं तो आपको क्लियर पता चलेगा कि इसको पहले गूगल वालों ने बैन किया था, ये दोबारा से जो है वो दोबारा से प्ले स्टोर पे आई। और इसको अगर आपके पास ये VPN है तो इसे फ़ौरन से पहले इंस्टॉल कीजिए, अनइंस्टॉल कीजिए ताकि आपका डाटा सेव रहे।
تھرڈ ایپلیکیشن دوستو جو کہ میں آپ لوگوں کو لازمی طور پہ بتا دینا چاہتا ہوں، دیکھیں اگر آپ نے اپنے موبائل میں کوئی بھی چیز ڈاؤن لوڈ کرنی ہے، کوئی بھی ہم جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، تو ہم اکثر جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ جو بھی مطلب ڈاؤن لوڈ رہے ہیں، جیسے آپ کے پاس ٹیوب میٹ ہے، آپ کے پاس ویڈ میٹ ہے، تو وہ ہم جو ہے وہ پلے اسٹور پہ جا کر کے انسٹال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دیکھیں پلے اسٹور پہ جو بھی ویڈ میٹ پڑے ہوئے ہیں وہ کیا ہیں، تو جتنے بھی ویڈ میٹ پڑے ہوئے ہیں پلے اسٹور پہ، یہ سارے آپ کو ٹھیک ہے ویڈیو ڈاؤن لوڈ کر کے دیتے ہیں، لیکن ایک تو یہ آپ کو بے پناہ ایڈس دیتے ہوتے ہیں، اوریجنل وی پی این نہیں، اوریجنل جو ہے یہ ویڈ میٹ نہیں ہوتا، اور یہ آپ کی پرسنل انفارمیشنز تک ایکسیس کر رہے ہوتے ہیں، جو کہ آپ کا ڈیٹا جو ہے وہ خراب، جو اپنا آپ کا ڈیٹا ہے آپ کے موبائل کے اندر جو ڈیٹا ہے وہ کرپٹ بھی کرتے ہیں، خراب بھی کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ اس کو لیک کرنے کا بھی ذریعہ بنتے ہیں۔ نیکسٹ ہے، دیکھیں اگر آپ کو ویڈ میٹ ناٹ ڈاٹ بہت اچھا سافٹ ویئر ہے، اگر آپ کو یہ انسٹال کرنا ہے تو میں اس ویڈیو کے لنک میں ڈسکرپشن میں ایک لنک دے دوں گا، آپ جا کر کے اس لنک پہ میری موجود ویڈیو کو دیکھیے، اور آپ آسانی کے ساتھ اوریجنل وی پی این گوگل کی مدد سے انسٹال کر لیجئے۔ اس پہ نہ ہی تو ایڈز آئیں گے، بلکہ بہترین فٹافٹ جو ہے آپ کی ویڈیوز جو ہیں وہ انسٹال ہوتی رہیں گی۔ تو آپ کو میں اس لیے سجیسٹ کروں گا کہ آپ لوگ ڈسکرپشن میں جائیے، وہاں پہ میں لنک دے رہا ہوں، وہاں پہ جا کے ویڈیو دیکھیے اور صحیح طریقے سے آپ اس پہ انسٹال کیجیے اور انجوائے کیجیے۔ اچھا نیکسٹ ایپلیکیشن فورتھ ون ہے جی کلینر۔ آپ دیکھیں ہمارے پاس اکثر جو ہے موبائل کے اندر کلینر کا کافی زیادہ آ رہے ہوتے ہیں، اگر ہم فیس بک یوز کر رہے ہیں تو اس کے ایڈز آ رہے ہوتے ہیں، جی آپ فون کلینر انسٹال کیجئے جناب، آپ سی کلینر انسٹال کیجئے، آپ ون بوسٹر انسٹال کیجئے، یہ آپ کے موبائل کی اسپیڈ کو بڑھا دیں گے، ایسا ان کا کہنا ہے، دراصل ایسا ہوتا نہیں ہے۔ دیکھیں میں آپ کو ایسی اپلیکیشنز بھی آپ کا پرسنل ڈیٹا لیک کرنے کا باعث بنتی ہے، میں آپ کو ایک بہترین طریقہ بتاتا ہوں کلین کرنے کا۔ آپ اپنے موبائل کی اسٹوریج میں چلے جائیے، سیٹنگ میں جا کے اسٹوریج میں، ان کا اپنا ایک پرسنل کلینر ہوتا ہے اسی اسٹوریج کے اندر، وہ بھی آپ کی ہیلپ کر دیتا ہے۔ اگر آپ وہاں سے نہیں کرنا چاہتے، آپ فائل مینیجر اچھا سے انسٹال کیجئے، فائل مینیجر میں جا کر کے آپ جتنی بھی ہڈن فائلز ہیں ان کو سلیکٹ کر کے ڈیلیٹ کر دیجئے، اس طرح ایزیلی آپ کا یہ کلین ہو جائے گا۔ اگر اس کے بارے میں آپ کو کسی قسم کی کنفیوژن ہے تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، آئی ول گائڈ یو انشاءاللہ۔ تو 5 اور لاسٹ ایپلیکیشن میں آپ کو جو سجیسٹ کر رہا ہوں کہ آپ اسے ان انسٹال کیجئے، وہ ہے اینٹی وائرسز۔ دیکھیں ہم اپنے موبائل کے اندر اینٹی وائرس انسٹال اس لیے کرتے ہیں کہ ہمارا موبائل کی سپیڈ اچھی ہو، ٹھیک ہے، اور ہمارے موبائل کے اندر کوئی جو ہے وہ وائرس نہ آئے۔ دیکھیں آج کل کی جتنی ٹیکنالوجی ہماری بوسٹ ہو گئی ہے، زیادہ ہو گئی ہے، کوئی اینٹی وائرسز ایسے اٹیک نہیں کرتا جب تک کہ آپ اس کے خود سے جو ہے آپ اس کے ٹارگٹ نہ ہوں، تب تک کوئی بھی آپ کے اوپر وائرس جو ہے وہ اٹیک نہیں کرتا آپ کے موبائل کے اوپر۔ تو اگر آپ کے موبائل میں اینٹی وائرسز ہیں تو اسے ان انسٹال کیجیے، بیکاز یہ آپ کے موبائل کو بہت حد تک سلو کر دیتے ہیں، کیونکہ آج کل جو اینڈرائڈ موبائل ہے، ہمارا اینڈرائڈ موبائل آج کل ڈائریکٹ انٹرنیٹ سے لنک ہے، ہمیں جو بھی چیز چاہیے ہوتی ہے ہم انٹرنیٹ سے لے رہے ہوتے ہیں، اور وہ بھی کافی سیکیور ذرائع ہیں، ہم وہاں سے اپنا ڈیٹا جو بھی ہمیں چاہیے ہوتا لے رہے ہوتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کا موبائل سے اور موبائل کے ساتھ اٹیچ ہوتا بھی ہے تو وہ وائی فائی سے یا آپ کے زی پی آر سے یا اس طرح کی اپلیکیشن سے انسٹال ہوتا ہے، اس سے وائرسز آنے کے چانسز نہیں ہوتے۔ ہاں اگر آپ موبائل میں فلیش لگا رہے ہیں، آپ اگر موبائل کے اندر کارڈ ڈال رہے ہیں اور وہ بھی آپ کسی دوست کا کارڈ پکڑ کے پھر آپ کو ان کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن وہ بھی اتنے ہیوی اینٹی وائرس انسٹال کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ سمپل یو ایس پی والا جو ہے وہ انسٹال کر کے بھی اس کو سالو کر سکتے ہیں۔ تو یہ دوستو آج کی کچھ امپورٹنٹ انفارمیشن تھی جو میں چاہ رہا تھا آپ دوستوں تک پہنچاؤں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک لازمی کیجیے گا اس ویڈیو کو، اور ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن دبائیے گا تاکہ نئی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ اپنی نیک دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خود کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔